अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुशामदीद। मेरा नाम है उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का तबादला कर दिया। मौज़म इकबाल सपरा चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी तैनात, नुमान यूसुफ स्पेशल सेक्रेटरी महकमा खजाना बजट एंड रिसोर्स पंजाब तैनात कर दिए गए। इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। ब्यूरो चीफ हसन रजा से मजीद जानते हैं। हसन बताइए। बिल्कुल, पंजाब हुकूमत ने चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का तबादला कर दिया है। मौज़म इकबाल सिपरा को चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के ओहदे पर तैनात कर दिया है। मौज़म इकबाल सिपरा MD पंजाब गवर्नमेंट सर्वेंट हाउसिंग फाउंडेशन के ओहदे पर काम कर रहे थे। इससे पहले ये सेक्रेटरी फूड के तौर पर भी पंजाब में खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं और पंजाब लैंड रेवेन्यू अथॉरिटी में भी इन्होंने बेहतरीन खिदमत सर अंजाम दी थी। अब इनको मौज़म इकबाल सिपरा को चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के ओहदे पर तैनात कर दिया है। नुमान यूसुफ जो कि चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के ओहदे पर तैनात है, इनका तबादला करते हुए नुमान यूसुफ को स्पेशल सेक्रेटरी महकमा खजाना बजट एंड रिसोर्स पंजाब के ओहदे पर तैनात कर दिया है। यहाँ पर चंद रोज कबल ये ओहदा खाली हुआ था और यहाँ पर इससे पहले जो तैनात थे उनको सेक्रेटरी INC के ओहदे पर तैनात किया गया था। यूं मौज़म इकबाल सिपरा चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी तैनात किए गए हैं और ये बेहतरीन और कॉम्पिटेंट अफसरान में इनका शुमार होता है। इससे पहले पंजाब में कई अहम मुद्दों पर जो है वो खिदमत सर अंजाम दे चुके और इनकी प्रोफेशनलिज्म को देखते हुए, इनकी काबिलियत को देखते हुए पंजाब हुकूमत ने चेयरपर्सन पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के ओहदे पर इनकी तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी किया है। आपका बहुत शुक्रिया हसन। पंजाब असम्बली में एक्शन 10 अरकान पर जुर्माना आयद। डेस्कों पर चढ़कर माइक तोड़ने वाले 10 अरकान पर 20 लाख से ज़ायद का जुर्माना आयद किया गया और 10 अरकान को 2,03,550 रुपये फीस अदा करने का हुक्म जारी। जबकि 7 रोज़ में अदायगी न करने पर ऑर्डिनेंस 1962 के तहत कार्रवाई होगी। आपको बता रहे हैं पंजाब असम्बली में तोड़ फोड़, स्पीकर का सख्त एक्शन। 10 अरकान पर जुर्माना आयद कर दिया। डेस्कों पर चढ़कर माइक तोड़ने वाले 10 अरकान पर 20 लाख से ज़ायद का जुर्माना आयद किया गया और 10 अरकान को 2,03,550 रुपये फीस अदा करने का हुक्म जारी किया गया। जबकि 7 रोज़ में अदायगी न करने पर ऑर्डिनेंस 1962 के तहत कार्रवाई होगी। पंजाब असम्बली के इजलास में हंगामा आराई हुई और उसके बाद अब स्पीकर पंजाब असम्बली की जानिब से ये बड़ा फैसला किया गया है और इस कार्रवाई बारे आपको बताएं तो 10 अरकान पर जुर्माना आयद कर दिया गया है। हमजा खुर्शीद से मजीद जानते हैं। हमजा बताइए। हाँ जी बिल्कुल उसामा, स्पीकर पंजाब असम्बली ने तोड़ फोड़ और हंगामा आराई के खिलाफ सख्त एक्शन लिया है। आज सुबह स्पीकर पंजाब असम्बली ने 26 अरकान असम्बली को 15 सेशंस के लिए मुअत्तल करने का हुक्मनामा जारी किया था। जबकि उसके बाद अब 10 अरकान पर जुर्माना आयद कर दिया गया है। जबकि असम्बली के इजलास में डेस्कों पर चढ़कर माइक तोड़ने वाले 10 अरकान पर 20 लाख से ज्यादा जुर्माना आयद किया गया है। जबकि हुक्मनामे के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने पर 10 अरकान को 2,03,550 रुपये फीस अदा करने का हुक्म दे दिया है। जबकि अदायगी 7 रोज में न करने पर पंजाब गवर्नमेंट ड्यू रिकवरी ऑर्डिनेंस 1962 के तहत कार्रवाई की जाएगी। जबकि वाकया 16 जून 2025 को इजलास में पेश आया था, जिसमें अरकान असम्बली ने जो है वो शदीद हंगामा आराई की थी। जिसके बाद स्पीकर पंजाब असम्बली ने जो है हुक्मनामा जारी किया था और एक रूलिंग जारी की थी। जबकि गुज़िश्ता रोज फिर से जब अरकान असम्बली ने यही मामला अपनाया तो उस पर 26 अरकान को जो है मुअत्तल किया गया है। जबकि आपका शुक्रिया हमजा। पंजाब असम्बली का इजलास जारी है। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी खिताब कर रही हैं। बरारस ले चलते हैं। खूबसूरत है वहाँ पर बहुत सारे लोग दुनिया भर से, पाकिस्तान से, पंजाब से भी लोग सैर व तफरी के लिए जाते हैं। बार बार दरियाए सवात के ऊपर इस वाक़े की रेपिटेशन और 15 साल से एक ही जमात की वहाँ हुकूमत होना बहुत बड़ा क्वेश्चन है। सियासत नहीं है जनाब स्पीकर इसके अंदर। मैं कोई पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहती, लेकिन ये तो पूछ सकती हूँ एक पाकिस्तानी शहरी होने के नाते से कि बार बार दरियाए सवात पे इस वाक़े ये बार बार क्यों होता है, और होता है तो एक रेस्क्यू का एक कैंप ही लगा दें, एक रेस्क्यू के कोई 4 लोगों को नॉमिनेट ही कर देते। हमने जो है अलर्ट जारी कर दिया था, उसके बाद हम फारिग हो गए। सर ऐसे नहीं होता है। आप हुकूमत ऐसे फारिग नहीं हो सकती, आपको जवाब देना पड़ेगा। वहां पर लोग रेस्क्यू को बुलाते रहे, 2 घंटे बाद रेस्क्यू के लोग तब आए जब तक 8 लाशें, लोकल लोग जो है, एक लड़का, जनाब स्पीकर मैं समझती हूँ कि पूरी पंजाब असम्बली की तरफ से उस लड़के का शुक्रिया अदा करना चाहिए जिसका नाम है मोहम्मद हलाल। उसने सर अपनी मदद आपके तहत एक छोटी सी कश्ती बनाई हुई है टायरों के साथ
اور اس نے 8 لاشیں جو ہیں وہ برآمد کر کے ریسکیو کے آنے سے پہلے ہسپتال میں پہنچائیں، اور وہاں پر لوگ پکارتے رہ گئے. شاید پنجاب والے جو ہیں ان کو یاد نہیں رہا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے صرف نمبر 804 چلتا ہے. وہاں پر ریسکیو کی ضرورت نہیں پڑتی. 804 جو ہے جوتے پہ لکھ لیں، سر پہ لکھ لیں، جہاں مرضی لکھ لیں، ان کے مسائل شاید اس ورد سے حل ہوتے ہیں. لیکن ریسکیو کی جو ایک انسانی جانوں کو بچانے کی ایک ذمہ داری ہے جناب اسپیکر، جتنی اس کے اوپر، اور یہ آج ایک واقعہ نہیں ہوا، جب میں نے 2022 میں بھی جناب اسپیکر دریائے سوات کے اوپر ایگزیکٹلی اسی مقام کے اوپر ایسے ہی واقعات ہو چکے ہیں، لیکن بجائے اس کے کہ اس کے اوپر کوئی ندامت کے لیے بھی تیار نہیں ہے. آج بھی کوئی ندامت کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اپوزیشن لیڈر صاحب سے میڈیا نے پوچھا ابھی تھوڑی دیر پہلے، ان کے پاس مذمت کرنے کے لیے بھی لفظ نہیں ہے. وہ علی امین گنڈا پور سے سوال پوچھنے کے قابل نہیں ہے، اور وہاں پر آپ کو اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کہتے ہیں. سر یہ جو پنجاب کی ایک ہی خاندان کے بچے عورتوں سمیت جو 10 افراد شہید ہوئے ہیں، 3 کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے. جناب اسپیکر وہ 2 گھنٹے ایک ٹیلے پہ کھڑے رہے، اور وہ ٹیلے سے آہستہ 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 ریت سرک رہی تھی، اور ایک موقع ایسا آیا جب تمام ریت سرک گئی اور سب کے سب جو ہے پانی میں چلے گئے. جناب اسپیکر انہوں نے اپنی موت کو 2 گھنٹے ایکسپیرینس ہوتے دیکھا ہے. ایک باپ نے بچی کو یہاں شولڈر پہ اٹھایا ہوا تھا کہ میں بچی بچا لوں گا، نہ باپ بچا نہ بچی بچی. جناب اسپیکر اتنی بے حسی. اور کل وزیر خیبر پختونخوا کہاں تھے؟ اڈیالہ جیل کے ارد گرد. سر ان کو اڈیالہ جیل کی وارڈنی دے دیں. خیبر پختونخوا کے لوگوں کا قصور نہیں ہے کہ ان جیسے نالائق اور کرپٹ لوگ جو ہے وہ خیبر پختونخوا پہ حکومت کرتے ہیں. اور آج سوات کے لوگ خود سوال کر رہے ہیں، جناب خیبر پختونخوا کے لوگ خود سوال کر رہے ہیں. انہوں نے جلوس نکالے ہیں کہ کہاں تھی ریسکیو 1122. آپ اپنے ٹائیگر بھرتی کر کے ریسکیو 1122 میں جن کو تیرنا نہیں آتا، جب وہ آ بھی گئے لوگوں نے کہا کہ جی ریسکیو کی وہ شروع کریں، انہوں نے کہا میں تو تیرنا ہی نہیں آتا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں. اتنی شیئر نیگلیجنس. اور پی ڈی ایم اے جو ہے ان کی اپنی بھی، اور این ڈی ایم اے نیشنل ڈیزاسٹر اتھارٹی، قدرتی آفات چونکہ بہت آتی ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، ان کو بڑی تعداد میں اکوپمنٹ دیا گیا. جناب اسپیکر بڑی تعداد میں ان کے پاس اکوپمنٹ جو تھا، وہ اکوپمنٹ آپ کو کہاں نظر آئے گا؟ وہ آپ کو نظر آئے گا خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ کیا جو ہے وہ جلوس میں گزرتے ہوئے وہ وفاق پہ چڑھائی کرنے کے لیے وہاں کرینے جا سکتی ہیں، وہاں پر ریسکیو 1122 کا عملہ ہو سکتا ہے، تو دریائے سوات کے کنارے پہ کیوں نہیں ہو سکتا تھا؟ ان کی آہیں سنی نہیں جا پا رہی جناب اسپیکر، جن کے گھر کے بال بچے سمیت ساری فیملی ڈوب گئی ہے، ان کی آہیں نہیں سنی جا رہی. اور اس میں قطعی طور پر یقین مانیے سیاست کا عمل دخل نہیں ہے، لیکن سوال ہے ان 10 لوگوں کی جو بے گناہ جو موت ہے، بے وقت موت ہے، جس کے اندر بچے بھی شامل ہیں. جناب اسپیکر اس کا جواب تو ہم لیں گے، پہلے مولانا صاحب جو ہے وہ دعا کرا دیں تو کل کے واقعے پہ میں بات کرتی ہوں. جی قاری صاحب آگے جو یہ فاتح خوانی کریں کل کے ان شہداء کے لیے جو اس ثانیہ میں پہلے دعا کرا لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. اللہم اغفر. پنجاب اسمبلی کا اجلاس جاری ہے. وزیر اطلاعات عظمہ بخاری اظہار خیال کر رہی تھی. ان کی جانب سے کہا گیا کہ کے پی حکومت کو سوات واقعے پر ایکشن لینا چاہیے تھا. وزیر اعلیٰ کا سیالکوٹ کے ایک خاندان کے متعدد افراد کی جانوں کے ضیاع پر شدید دکھ کا اظہار. لواحقین سے دلی ہمدردی کا اظہار اور تعزیت کی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں کہ ثانیہ سوات دل دہلا دینے والا واقعہ ہے. بر وقت مدد ملتی تو قیمتی جانیں بچ سکتی تھیں. غمزدہ خاندان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، غمزدہ خاندان کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا، ایسا کہنا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا. سیالکوٹ کے ایک خاندان کے متعدد افراد کی جانوں کے ضیاع پر شدید دکھ کا اظہار. لواحقین سے دلی ہمدردی کا اظہار اور تعزیت کی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے. ڈیپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا رائے ونڈ کا دورہ. لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کی پیش رفت کا جائزہ لیا. اسسٹنٹ کمشنر رائے ونڈ، نسپا اور ٹھیکیداروں نے لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام پر بریفنگ دی. ڈیپٹی کمشنر نے کہا کہ ٹائم لائن، شفافیت اور معیار پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا. چیف رپورٹر عمران اکبر سے مزید جانتے ہیں. بتائیے عمران.
देखिए, कोट अलाइयां में जारी तरक्याती कामों के हवाले से डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा ने लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम फेज 1 की काम तकमील के हवाले से दौरा किया है और ये रायवेंड में बाकायदा तौर पर दौरा करते हुए कमिश्नर रायवेंड और नेस्पाक और इसके साथ साथ ठेकेदारों से लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम बारे ब्रीफिंग दी, जिस पर कोट अलाइयां में जारी तरक्याती कामों का मुआयना किया गया। तरक्याती काम बर वक्त मुकम्मल हो गए। ब्रीफिंग में बताया गया सैयद मूसा रजा का कहना है कि वज़ीर पंजाब लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम आला मेयार पर मुकम्मल किया जाएगा। तमीराती कामों के दौरान तमाम तजावजात फौरी खत्म करवाई जाएंगी, जबकि थड़े और शेड्स मसवार करके गलियों को निखारा जाएगा। इसके साथ साथ शहरियों की सहूलत के लिए तरक्याती काम देर पर मजबूत होने चाहिए। डीसी के टाइमलाइन शफाफ और मेयार पर कोई समझौता नहीं होगा। जी, आपका बहुत शुक्रिया। कहाँ कितनी बारिश हुई, अदाद शुमार जारी। एयरपोर्ट पर 62, ताजपुरा में 59 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड, नशर टाउन में 15, अपरमाल 3, मुगलपुरा में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। बारिश के स्पेल में औसतन 8.8 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। ज़ैनुल आबिदीन से मजीद जानते हैं। ज़ैन, बताइए क्या तफसीलात हैं आपके पास? उसामा, शहर लाहौर में मॉनसून के जो बादल बरसना शुरू हुए, इन बादलों के बरसने का आज तीसरा रोज है और आज के दिन भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश का सिलसिला जारी रहा। ताहम एयरपोर्ट और ताजपुरा के इलाका में मॉनसून के बादल खूब बरसे। वासा की तरफ से जो अदाद शुमार जारी किए गए हैं उसके मुताबिक एयरपोर्ट के इलाके में 62 मिलीमीटर जबकि ताजपुरा में 59 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। और अगर 3 दिनों की सूरत हाल पर नजर दौड़ाई जाए तो इस 3 रोज के बारिश के स्पेल में आज के दिन सबसे ज्यादा बारिश एयरपोर्ट के इलाके में 62 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। इससे कबल 2 रोज कबल निश्चर टाउन का इलाका था जहां पर सबसे ज्यादा 58 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। लेकिन अभी तक मॉनसून के स्पेल में आज की जो बारिश है वो तेज है। लेकिन एयरपोर्ट और ताजपुरा के अलावा शहर के दीगर इलाकों की सूरत हाल पर नजर दौड़ाई जाए तो वहां पर जो बारिश है वो रिमझिम होती रही। बादल इतने खूब जमकर नहीं बरसे। शहर के दीगर इलाकों में धूप, बादल और बारिश के दरमियान आंख मचोली का सिलसिला जारी रहा। अदादो शुमार के मुताबिक निश्चर टाउन में 15, परमाल में 3 जबकि मुगलपुरा में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। दोपहर 12:20 से शुरू होने वाली इस बारिश के स्पेल में औसतन पूरे शहर में 8.8 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। वासा इंतजामिया का कहना है कि लाहौर की मरकजी और जो सेकेंडरी शाहराएं हैं उनको बारिशी पानी से क्लियर कर दिया गया है। ताहम मजीद बारिशों की जो पेशगोई की गई है उसको मद्देनजर रखते हुए डिस्पोजल स्टेशन को मुकम्मल इस्तेदाद के साथ चलाया जा रहा है। आपका बहुत शुक्रिया। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में तरक्की पाने वाले पुलिस ऑफिसर्स को बैजेस लगाने की तकरीब। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान की तकरीब में बतौर मेहमान खास शिरकत। चीफ सेक्रेटरी ने यादगार शोधा पर फातह खानी की, फूलों की चादर चढ़ाई। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने चीफ सेक्रेटरी को गॉर्ड ऑफ ऑनर पेश किया है। गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है। ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में तरक्की पाने वाले पुलिस ऑफिसर्स को बैजेस लगाने की तकरीब। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान की तकरीब में बतौर मेहमान खास शिरकत। चीफ सेक्रेटरी ने यादगार शोधा पर फातह खानी की, फूलों की चादर चढ़ाई। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने चीफ सेक्रेटरी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया है। इस हवाले से ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं। चीफ सेक्रेटरी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया है और तरक्की पाने वाले ऑफिसर्स को बैजेस लगाने की तकरीब है। तफसीलात के लिए बात करते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। हसन, बताइए। देखिए, चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान पुलिस अफसरान को एडिशनल आईजी डीआईजी के ओहदे पर तरक्की और सेंट्रल पुलिस ऑफिसर में तरक्की पाने वाले अफसरान को बैजेस लगाने की तकरीब में मेहमान खुसूसी बतौर शिरकत की। चीफ सेक्रेटरी ने यादगार शोधा पर फातह खानी की, फूलों की चादर चढ़ाई और पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तरक्की पाने वाले अफसरान के अहले खाना की तकरीब में खुसूसी शिरकत हुई। तरक्की पाने वाले अफसरान से लीडरशिप रोल के तहत महकमाना अमूर में मजीद बेहतरी मुल्क और कौम की खिदमत की तवक्कुआत हैं। ये कहना था चीफ सेक्रेटरी पंजाब का। उन्होंने ये भी कहा कि महकमाना प्रमोशन अफसरान के लिए आम संकेतन है। पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव और पुलिस सर्विस में प्रमोशन शेड्यूल में बहुत सख्त हुई। पुलिस और सिविल अफसरान की मौसर कोऑर्डिनेशन और वर्किंग रिलेशनशिप से सूबे में अमन और मुआशी तरक्की मुमकिन हुई है। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान ने कहा कि पुलिस अफसरान की तरक्की के लिए जाती दिलचस्पी लेने पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान के शुक्रगुजार हैं और उनका शुक्रिया अदा करते हैं। 21वें ग्रेड में एडिशनल आईजी ओहदे पर तरक्की पाने वाले अफसरान में तारक रुस्तम चौहान, खुरम शकूर, शहजादा सुल्तान, वाइस कैप्टन रिटायर्ड वसीम अहमद खान, सैयद खुरम अली और हमायूं बशीर शामिल हैं। जबकि 20वें ग्रेड में डीआईजी ओहदे पर तरक्की पाने वालों में पुलिस अफसरान में असद सरफराज खान, कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली जिया, मोहम्मद उमर फारूक सलामत, साहबजादा बराद उमर, मुस्तफ़ा हमीद मलिक,
محمد سواد الدین ریاض قریشی اور محمد علی نیکوکار شامل ہیں. ایڈیشنل آئی جی پنجاب سلطان احمد چودھری، ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر وقاص نذیر سمیت سینئر پولیس افسران کی تقریب میں بھی شرکت ہوئی. جی آپ کا بہت شکریہ. ایل ڈی اے کا ٹورنٹو مارکیٹ کا فیز 2 شروع کرنے کا فیصلہ مالی سال 2025-26 کے بجٹ دستاویزات کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو فیز 2 کے لیے کوئی فنڈز مختص نہیں کیے گئے. ایل ڈی اے وزیر اعلیٰ پنجاب کو فنڈز اجرا کے لیے سمری ارسال کرے گا. سمری میں فیز 2 کے لیے 70 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈ جاری کرنے کی استدعا کی جائے گی. سلاٹر ہاؤس کی تعمیر منصوبے کا حصہ ہوگی. ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تنصیب بھی شامل. زین العابدین سے مزید جانتے ہیں. بتائیے زین. ایل ڈی اے کی طرف سے جیل روڈ اور فیروزپور روڈ کے سنگم میں واقع ٹورنٹو مارکیٹ کی اپ گریڈیشن کا کام کیا جا رہا ہے اور اس کا فیز 1 مکمل کر لیا گیا ہے. ہم اب ایل ڈی اے انتظامیہ کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ٹورنٹو مارکیٹ کی مزید بہتری اور اپ گریڈیشن کے لیے فیز 2 کا بھی آغاز کیا جائے. تاہم بجٹ 2025-26 کی دستاویزات کے مطابق ٹورنٹو مارکیٹ فیز 2 کے لیے کوئی فنڈز نہیں رکھے گئے. اسی تناظر میں ایل ڈی اے انتظامیہ کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ثوابدیدی فنڈ سے فیز 2 کے لیے کثیر رقم حاصل کی جائے گی. اسی تناظر میں ایل ڈی اے کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو فنڈز کے اجرا کے لیے سمری ارسال کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ذرائع کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ سمری میں ٹورنٹو مارکیٹ فیز 2 کے لیے 70 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈ جاری کرنے کی استدعا کی جائے گی. پلان کے مطابق فیز 2 میں ٹورنٹو مارکیٹ کے لیے سلاٹر ہاؤس کی تعمیر کی جائے گی، جبکہ مارکیٹ کے عقب میں واقع واسطہ کی جو ڈرین ہے اس کو کور کیا جائے گا تاکہ ماحولیاتی مسائل سے بچا جا سکے. اس کے علاوہ منصوبے کے تحت مارکیٹ کے بیک سائڈ پر موجود تمام ایریا کو مکمل طور پر ڈیولپ کیا جائے گا. فیز 2 میں ٹریٹمنٹ پلانٹ. آپ کا بہت شکریہ. پنجاب اسمبلی کا اجلاس جاری ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری اظہار خیال کر رہے ہیں. ایک مرتبہ پھر براہ راست لے چلتے ہیں. ورڈ استعمال کرتے ہیں. یہ چیف منسٹر کے بارے میں ایک نہایت گھٹیا ورڈ استعمال کرتے ہیں. اس دن ہم نے صرف ان کو ایک کوشن دینے کے لیے کہ اگر آپ یہ کریں گے تو دوسری سائڈ پہ ہم زیادہ میجورٹی میں ہیں، ہم آپ کو ٹٹ فار ٹیٹ دیں گے. وہ کرنے کے لیے مجھے وہ ان پارلیمنٹری سلوگنز جو ہیں وہ کرنے پڑے جس کے لیے میں شرمندہ ہوں. لیکن جو کل ہوا اس کے بعد اب میں بالکل شرمندہ نہیں. میں کہہ رہی ہوں بالکل ٹھیک کیا، بلکہ جو کیا کٹ کیا. اس سے زیادہ کرنا چاہیے تھا، اس سے زیادہ کے لائق ہے. اور مجھے تو آپ کو یاد ہے اسپیکر صاحب، جب میں 2002 میں پہلی دفعہ ممبر بنی ہاؤس کے اندر، باقاعدہ میرے پر فزیکل اسالٹ ہوا تھا. ان کی خواتین جو ہیں وہ پیچھے بیک دروازے سے آئی اور آ کر انہوں نے مجھے پکڑ لیا یہاں سے، اور بہرحال مجھے بچا لیا. آپ بھی تھے اس کے اندر، لوگوں نے مجھے بچا لیا. جناب اسپیکر، ایسا کوئی واقعہ آپ نے کبھی یہاں ہونے نہیں دیا. آپ نے ہمیشہ ریکویسٹ کی، آپ نے ہمیشہ، اور یہ بھی آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جو یہاں وہ ادھر تو دیکھتے ہی نہیں تھے، وہ ادھر منہ رکھتے تھے. ان کا ہاؤس ہوتا ہی ادھر تھا. ادھر سے ہم کورم پوائنٹ آؤٹ کر لیں، ادھر سے ہم بات کرنے کے لیے ریکویسٹ کر لیں، کوئی دیکھنے پوچھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. ان کا منہ ادھر ہوتا تھا. ان کا ہاؤس یہاں سے شروع ہوتا تھا، یہیں پہ ختم ہوتا تھا. آپ نے تو وہ بھی نہیں کیا. آپ کا میں نے کل دیکھا، مجھے پتا چلا کہ آپ نے اس ہاؤس کے ٹائمنگ میں سے 60 to 65% ٹائم آپ نے اپوزیشن کو دیا ہے. اور اپوزیشن کو کیا چاہیے؟ ابھی ہم نے بجٹ تقریریں سنی، مجھے بہت تکلیف ہے کہ ہم نے ٹائم ضائع کیا. کسی بجٹ سپیچ کے اندر آپ کو کوئی ڈھنگ کی بات ملی ہے؟ جس اپوزیشن لیڈر کو کینسر اسپتال نظر نہیں آتا بنتا ہوا، جس کو کارڈیالوجی اسپتال بنتا ہوا نظر نہیں آتا، جس کو ستھرا پنجاب چلتا ہوا نظر نہیں آتا، جس کو میٹروز نئی بنتی ہوئی نظر نہیں آتی، اس اپوزیشن لیڈر کے حال پر رحم کی دعائی کی جا سکتی ہے. لیکن آپ نے ان کو ٹائم دیا اور وہاں سے باتیں کیا ہوتی تھی آپ نے سن لی. اس ہاؤس کے اندر جناب اسپیکر ایک ہی طریقہ ہے حکومت کو بیک فٹ پہ لانے کا، وہ ہے آرگومنٹ. وہ ہے آپ گورنمنٹ کو امبیرس کریں اگر گورنمنٹ غلط کر رہی ہے. اور میں فلور آف دا ہاؤس بڑی ذمہ داری سے کہہ رہی ہوں جناب اسپیکر، جہاں ہماری غلطی ہوتی ہے ہم مانتے بھی ہیں، ہم اس پہ افسوس کا اور ندامت کا احساس بھی، معافی بھی مانگ لیتے ہیں. ہماری غلطی ہے، معافی مانگنے کے لیے تیار ہے. لیکن ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ ون سائیڈڈ، آپ کے منہ پر لفظ چڑھا ہوا چور ڈاکو چور ڈاکو، جس کو دل چاہتا ہے چور ڈاکو کہہ لے. تو چور ڈاکو وہ ہے جو ڈیالہ میں 190 ملین پاؤنڈ کھا کے بیٹھا ہے. چور نہیں وہ ہے جو ڈائمنڈ کے سیٹ آنے دو، آنے کا پتہ کرتے ہیں، باہر جانے کا پتہ نہیں کرتے. جن کو 5 کیرٹ سے کم جو ہے وہ ہیرا وارا نہیں کھاتا تھا، وہ ہے چور نہیں جناب اسپیکر. جس کے پورے توشہ خانہ کے سیٹ جو ہیں وہ غائب ہیں، اندراج ہی نہیں کرایا. ان توشہ خانوں کے سیٹوں کا وہ جو گراف کے اور اس کے سیٹ ہیں ان کا کوئی پتہ ہی نہیں ہے.
वो है चोरनी, सेटल्ड सर्टिफाइड बददियानत करप्ट टोला वो है। लेकिन यहाँ पे खड़े होके आप कुछ भी कहेंगे। जनाब स्पीकर, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे इतना टाइम दिया, हम इनका एहतराम करना चाहते हैं जनाब स्पीकर, लेकिन एहतराम देने से मिलता है, एहतराम देंगे इनको आगे बढ़ के 10% ज्यादा एहतराम देंगे, बदतमीजी करेंगे 100% ज्यादा बढ़ के इनको जवाब देंगे। थैंक यू वेरी मच। मैडम ज़किया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी पंजाब असम्बली में इज़हार ख्याल कर रही थी। उनकी जानिब से कहा गया है कि हम इनको इज़्ज़त देंगे, लेकिन इनकी जानिब से हमेशा बदतमीज़ी की गई है। ANF का शोहदा को खराज अकीदत गोल्फ क्लब लाहौर में इंसदाद मनशियात के आलमी दिन के मौका पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद। रीजनल डायरेक्टर ANF ने शोहदा के अहल खाना से मुलाकात की। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी रीजनल डायरेक्टर ANF पंजाब थे। रीजनल डायरेक्टर ने शोहदा के अहल खाना के साथ वक्त गुजारा और उनकी कुर्बानियों को सराहा। शोहदा के अहल खाना ने भी इज़्ज़त अफजाई पर ANF से तशक्कुर का इजहार किया। तकरीब में सिविल और रेस्क्यू इदारों के नुमाइंदगान, मुअज़्ज़िज़ीन शहर और दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। इख्तिताम पर शोहदा के लिए खसूसी दुआ की गई। प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने जारी कामों बारे ब्रीफ किया। हिफाजती इंतजामात में कोताही पर प्रोजेक्ट ऑफिसर के सदर डिस्पोजल स्टेशन का 65% काम मुकम्मल, बकिया काम अगले माह तक मुकम्मल करने की हिदायत। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल भी हमरा थे। ज़ैनुल आबिदीन से मज़ीद जानते हैं। ज़ैन बताइए इस बारे। आज वज़ीर हाउसिंग की तरफ से जो शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर जो डिस्पोजल स्टेशन तमीर किए गए हैं उनका वज़ीर हाउसिंग की तरफ से दौरा किया गया। इस मौका पर सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल और दीगर जो अफसरान हैं वो भी मौका पर मौजूद थे। वज़ीर हाउसिंग को इस हवाले से ब्रीफिंग दी गई कि शहर में नए जो डिस्पोजल स्टेशन है उनकी तमीर की जा रही है। वज़ीर हाउसिंग और सेक्रेटरी हाउसिंग ने गुलशन रियाज कॉलोनी डिस्पोजल स्टेशन का दौरा किया, जहाँ प्रोजेक्ट डायरेक्टर की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। इस मौका पर बताया गया कि 50% काम मुकम्मल और बकिया काम अगले माह मुकम्मल करने की हिदायत जारी की गई है। इस मौका पर हिफाजती इंतजामात में कोताही पर वज़ीर हाउसिंग की तरफ से प्रोजेक्ट के अफसरान की सरजनिश भी की गई। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल की तरफ से ये कहा गया कि वर्किंग साइट पर तमाम अमले की हिफाजत को यकीनी बनाया जाए और तामीराती कामों के म्यार पर किसी सूरत समझौता नहीं किया जाएगा। डिस्पोजल स्टेशन मुकम्मल होने से 36,000 से ज्यादा जो आबादी है वो इससे मुस्तफीद होगी। इस मौका पर बिलाल यासीन का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर रोजमर्रा अवामी मसाइल का जो तदारुक है वो अव्वलीन तरजीह है और पंजाब की तारीख में पहली मरतबा गली कूचों के मसाइल हल करने के लिए अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। वासत का दायरा कार पूरे पंजाब में बढ़ाने का अमल शुरू किया जा चुका है ताकि लोगों को साफ पानी की फराहमी और गंदे पानी के निकास को बर वक्त यकीनी बनाया जा सके। आपका बहुत शुक्रिया। वज़ारत रेलवे ने तमाम बैनुल-अक़वामी ख़रीदारी ठेकों में प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन का खात्मा कर दिया। ज़राए के मुताबिक आइंदा बैनुल-अक़वामी ठेकों में प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन की शर्त शामिल नहीं होगी। सप्लायर ठेके में मंजूर शुदा शराइत और तफसीलात के मुताबिक क्वालिटी मटीरियल फ्राहम का पाबंद होगा। वज़ारत रेलवे की CEO रेलवे की हिदायत फ़हद अमीन से मज़ीद जानते हैं। बताइए फ़हद। हाँ जी बिल्कुल, वज़ारत रेलवे की जानिब से तमाम बैनुल-अक़वामी खरीदारी ठेकों में प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन का खात्मा कर दिया गया और ज़राए का कहना है कि वज़ारत रेलवे की जानिब से CEO रेलवे को इस हवाले से हिदायत भी जारी कर दी गई हैं कि आइंदा बैनुल-अक़वामी ठेकों में प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन की शर्त जो है वो शामिल नहीं की जाएगी। क्वालिटी मटीरियल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए खरीदारी के ठेकों में तमाम तकनीकी तफसीलात जो है वो वाज़ह तौर पर बयान की जाएंगी। सप्लाई ठेका में मंजूर शुदा शराइत और तफसीलात के मुताबिक क्वालिटी मटीरियल फराहमी का पाबंद होगा। इससे कब होने वाली ठेकों में प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन की शराइत भी जो है वो मनसूख कर दी गई हैं। प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन जरूरी हुई तो मुतलका ठेकेदार एयर टिकट, रिहाइश और रोजाना अखराजात की रकम अदा करने का पाबंद होगा। जी आपका बहुत शुक्रिया। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की ज़ेर सदारत इजलास हज़रत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के गुस्ल के इंतजामात का जायज़ा लिया। सालाना गुस्ल पर मज़ार शरीफ को 50 मन अर्क़ गुलाब से गुस्ल दिया जाएगा। गुस्ल की तकरीब 9 मुहर्रम उल हराम 5 जुलाई को होगी। डेप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक़ डार बतौर मेहमान ख़ास शिरकत करेंगे। हमजा खुर्शीद से मज़ीद जानते हैं। हमजा बताइए इस बारे। हाँ जी बिल्कुल, सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की ज़ेर सदारत हज़रत सैयद अली बिन उस्मान अल हजवेरी के गुस्ल के इंतजामात के जायजे के लिए इजलास किया गया। इजलास में एडिशनल सेक्रेटरी औकाफ डायरेक्टर जनरल नज़बी अमूर, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन औकाफ समेत दीगर महकमा जात के अफसरान ने शिरकत की, जबकि तकरीब गुस्ल, प्रोसिक्यूटर सफाई, तबी सहूलियात, लंगर पीने के लिए ठंडा पानी, शामियाने और साहिब की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। ये कहना था इस मौका पर सेक्रेटरी औकाफ का। जबकि गुस्ल की तकरीब में 9 मुहर्रम उल हराम 5 जुलाई
ہفتہ کو آپ رحمۃ اللہ علیہ کے آستان پر منعقد ہوگی، جبکہ ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے مزید کہا کہ سالانہ غسل پر زائرین کے لیے بہترین سہولیات فراہمی اولین ترجیح ہے۔ داخل دربار غسل کی تقریب خطے کی دینی اور روحانی حلقوں میں معتبر مقام کے احاطے حامل ہے۔ تقریب غسل کے موقع پر ڈیوٹی پر مامور افسران اور ملازمین کو بر وقت حاضری یقینی بنائی جائے گی، جبکہ اپنے اپنے حصے کے امور کی بجاور اپنی کوئی دیکھیے فروغداشت نہ ہوگی۔ سیکٹری اوقاف کی افسران کو ہدایت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سیکٹری اوقاف کے دربار شریف کی تعمیر اور ترقی کے کاموں میں معیار کی رفتار کو ہمہ وقت تیز کیا جائے، جبکہ اس کو پیش نظر اس کی ہدایت کو بھی نظر رکھا جائے، جبکہ سالانہ غسل میں مزار شریف کو 50 ارق کے غلاف سے غسل دیا جائے گا۔ جی آپ کا بہت شکریہ۔ ڈی جی ایل ڈی اے کا مین بلوارڈ سبز بازار کا دورہ، طاہر فاروق نے جاری اسفالٹ ورک کا جائزہ لیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے کی مین بلوارڈ کے اطراف سے تجاوزات اور سائن بورڈ ہٹانے کی ہدایت۔ زین العابدین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے زین۔ اس وقت شہر کے مختلف علاقوں میں ایل ڈی اے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ پلان کے تحت معیار زندگی بلند کرنے کے لیے تعمیراتی کام کر رہا ہے۔ اسی تناظر میں سبزہ مین بلیوارڈ کو بھی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل کے تحت بنایا جا رہا ہے، تو تعمیراتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق نے مین بلیوارڈ سبزہ کا دورہ کیا اور وہاں پر جاری اسفالٹ ورک کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہیں بریفنگ میں بتایا گیا کہ مین بلیوارڈ کے ایک طرف اسفالٹ مکمل، دوسری طرف جاری ہے۔ کھاڑک نالے سے ملتان روڈ تک مین بلیوارڈ سبزہ پر اسفالٹ کا کام جلد مکمل کیا جائے گا۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے اس دورے کے دوران ٹیپا کی مدد سے لیاقت چوک کی ٹرائنگل کو بہتر بنانے اور مین بلیوارڈ کے اطراف سے تجاوزات اور سائن بورڈ ہٹانے کے احکامات جاری کیے۔ طاہر فاروق کا کہنا تھا کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ماڈل سے سبزہ مین بلیوارڈ سمیت پورے علاقے کی شکل بہتر ہوگی۔ اس کے علاوہ ڈی جی ایل ڈی اے نے لیاقت چوک میں مزدوروں کے بیٹھنے کے لیے مخصوص گوشہ مزدور بنانے کے احکامات بھی جاری کیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ باٹا پور میں 19 سالہ نوجوان کے اغوا ہونے کا معاملہ، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ 4 روز گزرنے کے بعد بھی مغوی کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ مدثر حسین سے مزید جانتے ہیں، بتائیے مدثر۔ جی بالکل، باٹا پور کے علاقے میں یہ واقعہ پیش آیا ہے کہ 19 سالہ نوجوان کو اغوا کیا گیا ہے۔ باٹا پور کا رہائشی محمد خضر جو ہے وہ گھر سے نکلا اور رات کے تک گھر نہیں پہنچا۔ اس پر گھر والوں کو تشویش ہوئی اور گھر والوں نے رشتہ داروں اور محلے داروں سمیت ہر جگہ جو ہے وہ اس کو تلاش کیا، مگر خضر کا جو ہے کچھ پتہ نہیں چلا۔ اس پر گھر والوں نے تھانے میں جو ہے وہ لڑکے کے اغوا کی درخواست دے دی۔ پولیس نے جو ہے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا۔ اس وجہ سے پولیس کا کہنا ہے کہ مغوی کی تلاش جاری ہے۔ موبائل فون کی مدد سے اور دیگر جو ہے وہ سورسز کی مدد سے جو ہے وہ مغوی کو تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تاہم پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ نوجوان اغوا ہوا ہے، لیکن تاحال کسی طرف سے جو ہے بچے کی بھی کوئی کال موصول نہیں ہوئی ہے، کسی طرف سے کوئی بھی جو ہے وہ اس طرح کی کال موصول نہیں ہے۔ تاہم پولیس کا یہ کہنا ہے کہ 19 سالہ نوجوان کو جو ہے بازیاب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سسٹم فوٹیج اور دیگر شواہد کی روشنی میں قانونی کارروائی کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد یرغمال بنانے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ بجٹ اجلاس میں توڑ پھوڑ، نعرے بازی، دستاویزات پھاڑنے اور مائک توڑنے کے واقعات ناقابل قبول ہیں۔ مالی نقصان پر کارروائی، 30 لاکھ روپے کا تخمینہ، متعلقہ اراکین سے ریکوری کا عندیہ۔ حمزہ خورشید سے مزید جانتے ہیں، بتائیے حمزہ۔ ہاں جی بالکل، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے ایوان میں نظم و ضبط کا مقدم رکھنے کے لیے رولنگ جاری کر دی ہے۔ رولنگ میں لکھا گیا کہ ایوان کو یرغمال بنانے کی اجازت ہرگز نہیں دی جائے گی۔ احتجاج آئینی حق ہے، مگر ایوان کے تقدس اور قواعد کو تابع رکھا جائے گا، جبکہ بجٹ اجلاس میں توڑ پھوڑ، نعرے بازی، دستاویزات پھاڑنے اور مائک توڑنے کے واقعات ناقابل قبول ہیں۔ جبکہ رولنگ میں مزید لکھا گیا کہ ارکان اسمبلی کی غیر پارلیمانی اور پرتشدد طرز عمل پر رولز 210 اور 223 کے تحت کارروائی کی جائے گی، جبکہ جو رکن ایوان کی نظم و ضبط کو برباد کرے گا، کارروائی اس کا مقرر ہوگی۔ جبکہ رولنگ میں مزید لکھا گیا کہ ایوان میں آزادی اظہار مشروط ہے۔ آئین کے آرٹیکل 19 اور قواعد کے تحت حدود متعین ہے۔ اسپیکر نے اپوزیشن کو کھلی آزادی دی، مگر برداشت کا ناجائز فائدہ اٹھایا گیا ہے۔ جبکہ اس میں مزید لکھا گیا کہ مالی نقصان پر کارروائی کی گئی ہے، 30 لاکھ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، متعلقہ ارکان سے ریکوری جو ہے وہ کی جائے گی۔ جبکہ ایوان میں پرتشدد احتجاج کرنے والے رکن کو نے وزیر خزانہ کی جانب بجٹ بک پھینکی، جبکہ ویڈیو شواہد جو ہے اس کارروائی کے موجود ہیں۔ جبکہ اس رولنگ میں مزید لکھا گیا کہ فرانس، نیوزی لینڈ جیسے ممالک میں بھی ایسی حرکات پر فوری کارروائی کی جاتی ہے۔ ایوان کی عزت و حرمت سب پر مقدم ہے۔ اسپیکر نے آئندہ ہر غیر آئینی حرکت پر سخت قدم اٹھانے کا اعلان
بیان کیا ہے، جبکہ رولنگ میں تمام ارکان پر مساوی لاگو ہوگی، جبکہ سیاسی وابستگی کی بنیاد پر کوئی امتیاز نہیں ہوگا۔ جبکہ رولنگ میں لکھا گیا کہ اظہار رائے کی آزادی دیگر بنیادی حقوق سے بالا تر ہے۔ فیض آباد دھرنا کیس اور دیگر عدالتی نجائز کی روشنی میں غیر قانونی احتجاج ناقابل برداشت ہے۔ کوئی رکن دوسرے کو بولنے کے حق پر حملہ نہیں کر سکتا۔ ایوان کے نظم کا تحفظ لازم ہے۔ قوانین پر عمل درآمد ہی جمہوریت کی بنیاد ہے۔ ایوان کو ہنگامہ گاہ بنانا عوام کے اعتماد سے غداری ہے۔